तो बस तुहद मेज़बान वसीम कादरी। नाजरीन, अभी हम लोग अनंतनाग के डाक बंगलो का जो नया कॉन्फ्रेंस हॉल है वहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर जो है जो शेर कश्मीर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है कास्ट कश्मीर की तरफ से एक अवेयरनेस कैंप का इनेकाद किया जा रहा है। नाजरीन, तो पता कि पिछले कई सालों से हमारे बागात को जो लीफ माइनर ने बहुत तंग किया हुआ है और जो ये लीफ ब्लॉच माइनर है, एप्पल लीफ ब्लॉच माइनर, इसकी वजह से जो हमारे मेवा बागात हजरात हैं उनको बहुत सारी परेशानियां दरपेश हैं। तो इसी सिलसिले में जो कास्ट कश्मीर है इनकी तरफ से एक अवेयरनेस कैंप इनेकाद किया जा रहा है बिल्कुल डाक बंगले के अंदर। और न्यू कॉन्फ्रेंस हॉल में हमारे साथ अभी जुड़े हैं जितने भी साइंटिस्ट हैं कास्ट कश्मीर के डिपार्टमेंट ऑफ एंटोमोलॉजी के, वो हमारे साथ जुड़े हैं। जॉइंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर वो जुड़े हैं, चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर अनंतनाग वो जुड़े हैं और बाकी जो भी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जो अफसरान हैं, कास्ट के जो साइंटिस्ट्स हैं, वो यहाँ पर अभी आ पहुँचे हैं। तो नाजरीन, हम आपको बराह रास्त ले चलते हैं इस लाइव फीड से और आपको दिखाते हैं कि कौन कौन सी बातें की जाएंगी आज इस बलोच माइनर के बारे में, कैसे मैनेज करें हम इस बलोच माइनर को, और जो भी जानकारी यहाँ पर फराहम कराई जाएगी हम आपको बराह रास्त अपने लाइव फीड से वो चीज़ दिखाने की कोशिश करेंगे। आप देखते रहिए, RNA जुड़े रहें इस लाइव फीड में और आइए चलते हैं और देखते हैं क्या जानकारी दी जाती है। शुक्रिया। अगर हमारे बागात मजबूत रहेंगे तो ये हमारी खुशहाली और तरक्की की जमानत है, क्योंकि हमारे बागात जो है ये हमारी पहचान, ये हमारी मैशत और हमारे इक़्तिसादियत का आईना है, ये हमारा अक्स है, क्योंकि आईना तो वही दिखाता है जो हम देखते हैं। जैसे हम होंगे तो आईना वैसा भी होगा। इसलिए अगर हमारी रियासत महफूज रहेगी, मजबूत रहेगी, मैशत अच्छी रहेगी, इक़्तिसादियत आगे रहेगी, तो इसका मतलब है कि हमारा उम्मीद है हम सब मैशी तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर बने। इसी सिलसिले में आज तक जो जरूरत है नाज़रीन, आप देख रहे हैं RNA के लाइव फीड और मैं आपका होस्ट वसीम कादरी। बिल्कुल हम लोग अभी जो अनंतनाग के न्यू कॉन्फ्रेंस हॉल डाक बंगले से आपसे मुखातिब हैं और आपको बता दूं कि जो ये कॉन्फ्रेंस है आज एप्पल ब्लॉच माइनर के बारे में जो है इनेकाद कराई जा रही है कास्ट कश्मीर की तरफ से। और नाजरीन, मैं आपको बता दूं कि जो भी इस बीमारी के बारे में जानकारी दी जाएगी, जो हमारे मेवा बागात को बीमारी लगती है ब्लॉच माइनर, लीफ माइनर, जिसने साउथ कश्मीर को खासकर बहुत ज्यादा तंग किया हुआ है, इसके बारे में जो है जानकारी फराहम कराई जा रही है। तो नाजरीन, मैं आपको बता दूं कि इस जो अवेयरनेस कैंप में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के जो भी ऑफिसर हजरात हैं वो सभी इस प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। तो हम आपको दिखा सकते हैं कि यहाँ पर हमारे साथ चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर अनंतनाग मिस्टर इजाज हुसैन डार साहब हैं, उनके हमरा आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमारे साथ जो है डिपार्टमेंट ऑफ एंटोमोलॉजी के जो HOD हैं मंजूर अहमद परे साहब, बिल्कुल हमारे सामने आप देख सकते हैं इस लाइव फीड में। और हमारे साथ जो है जॉइंट डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर सर भी यहाँ पर हैं, तो वो भी बिल्कुल आप देख सकते हैं विजुअल्स में बिल्कुल इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। और इनके हमरा यहाँ पर जो है प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर KV के अनंतनाग भी हैं और जो साइंटिस्ट आए हैं कास्ट की तरफ से वो भी यहाँ पर अभी जो है बात कर रहे हैं। तो नाजरीन, आज का प्रोग्राम जो है ये बिल्कुल लीफ ब्लॉच माइनर के बारे में जो भी जानकारी है आपको अभी फराहम कराई जाएगी। आप बने रहे हमारी लाइव फीड में। Chief Agriculture Officer, Shah Khan sir, PC Anantnag Mr. KVK, Ishaq Pandey sir, Mr. SMS, and senior division की तमाम प्रोफेसर साहिबान छे, लुबना जी छे, उन नाम कर तो अक्सर कैसे की अक्सर मीडिस आत्मदासान उन रद्द से कैसे की इंग्लिश वायरल क्यों करा दी माइनस को करे विभागी SDO सर छे उन सैम अहम आज मानू तुमसी पे योर आज आम मेन बाकी अस्सलाम वालेकुम इस्तेकबाल कर डिपार्टमेंट ऑफ एंटोमोलॉजी फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर जरा यूनिवर्सिटी तरफ तुहद वारिया शुक्र गुजार कि ये वंदर मज आयु तुह कोड़ो पन टाइम तुह आयु सैनिस प्रोग्रामस मज तुह पाई एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर जानपुर पे वोत कुलगोम पे वोत वन बिजबोर पे वोत अनंतनाग बाकियन इलाकन मज हुपर वोत बडगोम ते
وہ پھہلان رکان کی وۄنۍ پھہلنس منٛز چھِ اَسہِ تہِ دِژ پنٕنۍ ایڈوایزری ییٚمۍ کوٚر تٔمِس گوٚو کنٹرول مگر تیُتھ کنٹرول چھُنہٕ گژھان کینٛہہ یہِ اَسہِ اُمید ٲس کیٛازِ چھُنہٕ گژھان یا چھُنہٕ تۄہہِ تانۍ کتھ واتان برابر کِہیٖنۍ یہِ أسۍ کتھ چھِ وَنان تۄہہِ تانۍ چھَنہٕ واتان کِہیٖنۍ یہِ أسۍ وَنُن چھِ یژھان تۄہہِ تانۍ چھَنہٕ واتان کِہیٖنۍ کانٛہہ گیپ چھُ منٛزباگ یُس یہِ گیپ چھُ منٛزباگ أسۍ چھِ دوٗر کرنہِ آمٕتۍ آز چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ ہر کُنہِ ڈِسٹرکس منٛز یہِ پروگرام اَسہِ وٲتۍ یِم ساوُتھ کشمیٖرٕکۍ یِم ڈِسٹرک چھِ شُپین کۄلگوم تِمن منٛز کوٚر اَسہِ آز چھِ أسۍ 3مِس ڈِسٹرکس آمٕتۍ ڈِسٹرک اننت ناگ گوٚو اَسہِ چھُ ہر کُنہِ ڈِسٹرکس منٛز یہِ وٕچھُن یہِ کُنہِ جایہِ یہِ مسلے چھُ یہِ گیپے چھِ کیازِ چھِ یا چھُ تعاوُنٕے چھُ کتھ جایہِ چھُنہٕ تعاوُن میلان اَسہِ یونیورسٹی چھِ پوٗرٕ تعاوُن دِوان ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ چھُ پوٗرٕ تعاوُن دِوان تۄہہِ مگر تُہنٛدِ سایڈٕ ما چھِ کانٛہہ کوتٲہی روزان تُہنٛدِ سایڈٕ ما چھِ کانٛہہ کٔمی روزان ییٚمہِ کِنۍ یہِ کنٹرول چھُنہٕ تیُتھ گژھان کینٛہہ یُتھ اَسہِ کنٹرول گوٚژھ گژھُن امی سلسلس منٛز چھِ أسۍ آز یور آمٕتۍ أسۍ چھِ تُہُنٛد یتھ یُس زن تۄہہِ وقت کوٚڑوُ أسۍ چھِ تمہِ خٲطرٕ تہِ شُکر گُزار آز یی پوٗرٕ اَسہِ وننہٕ تۄہہِ وننہٕ زِ کیٛاہ کیٛاہ اقدامات چھِ کرٕنۍ کیازِ کہِ اننت ناگ تہِ چھُ وۄنۍ اکھ سُہ ڈِسٹرک وۄنۍ روٗدمُت ییٚتہِ اصل پٲٹھۍ لیٖو پوینٹر پھٲلیو حظ یہِ سٲنۍ یِم آز ییٚتہِ یِم تۄہہِ آز وۄنۍ پریزنٹیشن دِنو سٲنۍ یِم ساینٹسٹ تِم ونہٕ بہٕ پوٗرٕ ڈِٹیلس منٛز وٕنکہِ پٮ۪ٹھے کم چیٖز اقدامات چھِ کَرٕنۍ وٕنکہِ پٮ۪ٹھے وٕنکیٚس چھُ آز جنؤری ژاو وۄنۍ گوٚو جنؤری پٮ۪ٹھ مارچس تانۍ چھِ اَسہِ وٕنِس لگ بگ 3 رٮ۪تھ روزان یوٚتانۍ أسۍ کُلۍ تیٖل کرو گوٚو اَسہِ چھِ 3 رٮ۪تھ روزان وٕنہِ گوٚو کم اقدامات ہٮ۪کو کٔرِتھ تِمن اقدامن پٮ۪ٹھ تہِ تراوو أسۍ روشنی اصل پٲٹھۍ کرو تُہنٛدِ سایڈٕ تہِ یہِ سوال آسہِ تُہۍ پرژھِو زیو اَسہِ سوال یہِ تہِ تُہنٛدِس دِلس منٛز کانٛہہ شک آسہِ یا کینٛہہ سُہ پرژھِو تُہۍ اَسہِ أسۍ چھِ تُہنٛدی خٲطرٕ آمٕتۍ یہِ ڈسکشن گوٚژھ اصل ہیلدی روزُن ییٚمہِ خٲطرٕ أسۍ یور آیہِ ییٚمہِ خٲطرٕ تُہۍ یور آیوٕ امیُک گوٚژھ اَسہِ مقصد آز پوٗرٕ گژھُن حظ بہٕ چھُس اکہِ لٹہِ بیٚیہِ تۄہہِ تُہُنٛد شُکر گُزار زِ تُہۍ آیوٕ یور یتھ پروگرامس منٛز شرکت کرنہٕ خٲطرٕ شُکریہ السلام علیکم شکریہ ڈاکٹر ملک صاحب اب میں دعوت دینا چاہوں گی ہیڈ ڈویژن پروفیسر پریز صاحب کو کہ وہ اپنا ٹریک پیش کریں آپ سب جانتے ہیں کہ پروفیسر پریز صاحب کسی تعلق کے مقام ہیں انہوں نے بہت سارا کام کیا ہے پالینیشن کو لے کر تقریباً کشمیر کے تمام ڈسٹرکٹ میں انہوں نے لوگوں کو پالینیشن سے دعوت کرایا کہ ہم باغوں میں کیسے جو پروگرام ہے وہ کر سکتے ہیں کیسے ہم اچھی پالینیشن کر سکتے ہیں پالینیشن کرتے ہیں تو بھائی صاحب نے بہت اچھا کام کیا ناکامی فراموش اور کام اب میں بھائی صاحب کو دعوت دینا چاہوں گی کہ وہ اس بارے میں روشنی ڈالیں جو ہمارے یہاں پہ موجود مہمان ہیں وہ اپنے خیالات سے روشن پروفیسر بھائی صاحب پلیز آپ اپنی جگہ پر بیٹھ کر میری تعریف کرنے کے لیے اس کے قابل میں نہیں ہوں اپنی کمیونٹی کی شروع کرنا یہ ہمارا فرض بنتا ہے پہلے بیٹھ کے میں بولوں گا میں ریسپیکٹڈ ہماری ارسمات چیف گیسٹ ہمارے ارسمات چیف گیسٹ مسٹر ظہور احمد بٹ صاحب جو ہماری کلیگ بھی ہے جہاں کا ہم جانے ہیں ان کا کام میں ان کا کام ہمیشہ ہمارے ساتھ رہا ہے جہاں جہاں ہم جاتے ہیں ہمارے ساتھ شان بشانہ اپنی جو محکمہ ان کے انڈر آتا ہے تو ان کے افسر جو ہیں آفیشلز ہیں ان کو حکم دیتے ہیں 2 دن پہلے آرڈر ایشو کرتے ہیں کہ سکاسٹ کے لوگ فلانی جگہ جا رہے ہیں آپ بھی تعاون دیجیے تو اس کے لیے میں ان کا تہ دل سے یہاں آنے پر خوش آمدید اور شکر ادا کرتا ہوں شکریہ ادا کرتا ہوں باقی ہمارے چیف ایگریکلچر آفیسر اعجاز حسین ڈار صاحب انہوں نے بھی اپنا قیمتی وقت نکال کے یہاں آئے اس جانکاری ایک دن کی جانکاری لیف مائنر پر ہم دے رہے ہیں اس پروگرام کو انہوں نے رونق بخشی ہے اس کے لیے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں باقی میرے کولیگس ہیں اور سب سے زیادہ میرے کسان بھائی جو ہیں پروگرام کوآرڈینیٹر KVK اننت ناگ کسان بھائیوں کے لیے میں پروفیسر غلام نبی فراق مرحوم کا ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں
मखपुरन गर्चा सुबह सुबह ओंद पुक मुश्का सुबह सुबह मखपुरन गर्चा सुबह सुबह ओंद पुक मुश्का सुबह सुबह। आप यहाँ आए, आपने रौनक बख्शी हमारे इस प्रोग्राम को। इस ठंड में, इस सर्दी के मौसम में, चले कलान के मौसम में आप यहाँ आए, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से या एज हेड डिवीजन ऑफ एंटोमोलॉजी फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। रहा सवाल आज के इस प्रोग्राम का, ये प्रोग्राम हमारी यूनिवर्सिटी जो ऑनरेबल वाइस चांसलर है हमारे डॉक्टर नज़ीर अहमद गनाई साहिब, उनके डायरेक्शंस पर हम ये कर रहे हैं। कश्मीर के हर एक कोने कोने पर करने हैं ये प्रोग्राम। शोपियान में हमने 16 दिसंबर को किया है, 26 दिसंबर को हमने ये प्रोग्राम एक दिन का जानकारी कैंप या मास अवेयरनेस कैंप या कुलगाम में किया है। आज हम 2 जनवरी को 2024 को आपके यहाँ अनंतनाग, जिला अनंतनाग के डाक बंगले में ये कर रहे हैं। तो ये हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर, उनकी डायरेक्शंस क्या है कि जो आपको मालूम है, जो हमारी सेब की सनत है ये रीढ़ की हड्डी है हमारी इक्तिसादियात में। मुल्क में जम्मू कश्मीर की रीढ़ की हड्डी यानी हमारी इक्तिसादियात में ये जो सेब की टोकरी है, एप्पल की सनत, इसको भारत में, हमारी कंट्री में, हिंदुस्तान में सेब की टोकरी जम्मू कश्मीर को कहा जाता है। यहाँ तकरीबन 1,70,000 हेक्टेयर जो जेर जमीन रकबा है सेब की काश्त के अंदर आ रहा है, जिसके जो रोज बरोज जिसमें इजाफा हो रहा है। तकरीबन 18,000 मीट्रिक टन से ज्यादा यहाँ प्रोडक्शन एप्पल की हो रही है, हर साल हो रहे हैं। इस साल इससे भी ज्यादा हुई है। तो बिलवास्ता और बिलावास्ता तौर पर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम सब इसके साथ सेब की सनत से मुंसलिक हैं। चाहे शहरी है, कोई शहर में रहने वाला हो, मेरा रेडी वाला, मेरा मंडी वाला, या गाँव में कोई रहने वाला हो, मेरा किसान भाई, सब बिलवास्ता और बिलावास्ता तौर पर इस सनत के साथ हम वाबस्ता है। रहा सवाल पिछले कई सालों से आप देख रहे हैं 2021 में हमारी यूनिवर्सिटी के जो मेरे कुलीग्स हैं, साइंसदान हैं, हॉर्टिकल्चर महकमा बागवानी के इशराक से और केवी के जो हमारे हर जिला में उनके इशराक से यहाँ हमें इत्तला मिली कि जैनपुरा एरिया में कोई कीड़ा आया है, इंसेक्ट पेस्ट आया है। फार्मर इसको पहले अल्टरनेरिया समझते थे, तो जब हमने उनके इश्तिराक से टीम्स भेजी, एक टीम मुनक्किद, ये वो ऑनरेबल वाइस चांसलर सुकास्ट कश्मीर ने एक टीम इसके लिए फ्रेम की, कंस्टिट्यूट की, जिसने इस कीड़े को कलेक्ट किया और देखा ये कीड़ा क्या है। जब इसकी आइडेंटिफिकेशन हो गई तो पता चला ये एप्पल ब्लोच लीफ माइनर, जिसको लाइकोप्टेरा मेलिफोलिया कहते हैं, तो उससे ये इसकी शनाख्त हुई इस कीड़े की। और इस कीड़े ने कोहराम मचाया था पहले 2 सालों में। हमारी कोशिश की वजह से, आप लोगों ने ताउन किया, आपकी वजह से जहां जहां ये कीड़ा है वहां जहां जहां हम गए, तकरीबन मैं भी हर एक कोने में साउथ कश्मीर में खासकर गया हूं अपनी टीम्स के साथ। जहां जहां जिस फार्मर ने एक एडवाइजरी इशू की, यूनिवर्सिटी ने, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने वो एडवाइजरी या केवीकेज ने डिस्ट्रीब्यूट की फार्मर्स में, जहां जहां वो एडवाइजरी अच्छी तरह फॉलो हुई तो वहां तो कंट्रोल हुआ, जो हमने अपनी आंखों से देखा। दूसरा एक यहाँ सीरियस पेस्ट आया था जो इन्वेसिव पेस्ट नहीं है, जो ऑलरेडी यहाँ प्रेजेंट है दुपहियार और सिम्पटन एरिया में, जिसको हम 2 स्पाइडर माइट बोलते हैं। मैं खुद गया 2, 3, 4 बार वहाँ। फार्मर्स, हमारे किसान भाई भी बहुत गुस्से में थे। हमने उनको बहुत समझाया कि हमने 2 प्लाट्स वहाँ, डेमोन्स्ट्रेशन प्लाट्स वहाँ से लिए हैं। एक हाजी साहिब, उनका प्लाट लिया, ऑर्चर्ड हमने हमारे साथ बैठे हैं। दूसरा दुपहियार में अवकाफ का जो वहाँ प्रेसिडेंट है, उनका ऑर्चर्ड हमने लिया है। अभी शुक्र अल्लाह का, मेरे कुलीग्स भी बोल रहे थे, अभी मॉर्निंग में मैं हॉर्टिकल्चर फील्ड फंक्शनरी से सुन रहा था कि वहाँ 95% कंट्रोल हुआ है इस 2 स्पाइडर
माइट का। इंशाल्लाह उस 2 प्लॉट्स को हम हमारे जेरी निगरान रहेगा 1 साल तक। जहां जहां हमें लगे कि दवा पाशी करनी है, कोई और कंट्रोल करना है, तो हम वो तदाबीर उठाएंगे और दोनों पेस्ट जो हैं कोशिश करेंगे कि इन पेस्ट्स का हमसे छुटकारा मिले और हमारी ये बागबानी की सनत फिर से फूले और फले। जो ये इन्वेसिव पेस्ट्स हैं, एप्पल ब्लोच लीफ माइनर, इसी तरह तीसरा एक पेस्ट आया था बारामूला डिस्ट्रिक्ट में। बारामूला डिस्ट्रिक्ट रफियाबाद एरिया, ब्रंदब हमारे ज्वाइंट डायरेक्टर साहब भी उस दिन हमारे साथ थे। 1-2 बार हम गए वहां एप्पल फ्रूट बोलर आया था जो बहुत खतरनाक पेस्ट है। लीफ माइनर को भी वो क्या पीछे छोड़ देता है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने उसमें भी हमें मदद दी है। हमारी साइंटिस्ट हजरात, महकमे ज़राअत के जो ऑफिसर्स हैं, KVKs की ताउन के और किसान भाई की ताउन से वो पेस्ट कंप्लीटली कंट्रोल हुआ है वहां से। अब लीफ माइनर का थोड़ा थोड़ा अभी भी है, इतना कंट्रोल नहीं, मैं वसूख से कहता हूं, खुद भी कहता हूं, इतना कंट्रोल नहीं हुआ है। मगर मैं आपसे इस्तिदा करता हूं कि प्लीज जो भी एडवाइजरी फॉलो इशू हुई है, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने उसमें उर्दू में तर्जुमा किया है, वो फॉलो कीजिए। और जहाँ लगे आपको कि कंट्रोल नहीं हुआ है, अपने KVK या अपने हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के फील्ड फंक्शनरी उनसे राब्ता कीजिए, वो हमसे राब्ता करेंगे, हम भी टेम्स भेजेंगे, मिलजुल कर इस पेस्ट को हम कंट्रोल करेंगे। क्योंकि पिछले नामासाइद हालात पिछले सालों से जो 30 साल 35 साल में आ रहे हैं, ये वो सनत है जिसने हमारे फैमिलीज को बचाया है। वो एप्पल की सेब की सनत है, हमारी फैमिलीज को बचाया है। हमारे बच्चे इसी पैसे से पढ़ रहे हैं, हमारे बच्चे डॉक्टर बन गए, इंजीनियर्स बन गए, प्रोफेसर, बाकी हर एक महकमे में हमारे बच्चे या किसी भी फील्ड में, प्राइवेट या गवर्नमेंट पब्लिक या प्राइवेट सेक्टर में है। ये वही सनत है जिसने हमें इन 30-35 सालों में बचा के रखा है। इसलिए मैं आपका फिर तहे दिल से खुश आमदेद करता हूँ यहाँ आने के लिए। बाकी आपको प्रेजेंटेशंस मेरे साइंटिस्ट हजरात देंगे। जहां जहां आपको हमारी जरूरत पड़ेगी, सुकास्ट की जरूरत पड़ेगी, तो हमें फोन कीजिए अपनी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के जरिए, जो फील्ड में इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज हैं KVK के जरिए हम शान बाशाना आपके साथ काम करेंगे। चाहे मुझे रात के 12 बजे आपके पास आना पड़ेगा, दिन या रात, दिन दुगनी रात चुगनी हम करके इस पेस्ट को इंशाल्लाह कंट्रोल करेंगे। डेफिनेटली हम इसको कंट्रोल करेंगे, क्योंकि कोई भी बीमारी कंप्लीटली एरिडिकेट नहीं कर सकते हैं, कंट्रोल हम कर सकते हैं मिलजुल के, जब हम एडवाइजरी को फॉलो करेंगे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने बैठे बैठे इसमें काश तो पाकिस्तान में भी बाकी भी जोर दिया है कि हम सब कुछ जो एडवाइजरी जारी की गई है उस पर हमने अमल करना है, उस पर हमें और सबसे अच्छी बात यह है कि आजकल इस प्रोग्राम तो नाजरीन आपको बता दूं कि हम लोग अभी आपके साथ बराह रास्त आप लाइव फीड में जुड़े हैं RNA के, और यहाँ पर जो है अनंतनाग के डाक बंगले के अंदर जो है एप्पल बलूच माइनर जो है लीफ माइनर, उसके बारे में जो है कि अवेयरनेस कैंप जो है उसका इनेकाद कर रही है सुकास्ट कश्मीर। और नाजरीन आपको ये भी बता दूं कि जो ये बीमारी है, जो हमारे ऑर्चार्ड्स को लगने वाली बीमारी एप्पल ब्लॉच माइनर, इसने खासा तंग किया हुआ है हमारे मेवा बागात के जो मालिकान हजरात हैं, उनको खासा तंग किया हुआ है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है फेरोमोन ट्रैप्स जो हैं वो हर एक को दिए गए हैं, और आप देख सकते हैं खासी तादाद लोगों की जो है, जो एप्पल ऑर्चार्डिस्ट्स हैं, प्रोग्रेसिव ग्रोवर्स हैं, उन्होंने आज इस जो है सेमिनार में अपनी शिरकत को यकीनी बनाया है। तो हमारे साथ जो है जॉइंट डायरेक्टर अभी जो है जॉइंट डायरेक्टर साहब जो है चीफ गेस्ट इस फंक्शन के, उनके रास्ते दिखा रहे हैं। आप जुड़े रहें। Cannot buy can come to beneficiary. Çok bankan hediyen प्रोफेसर शाहीन साहब से दरखास्त करती हूँ कि वो एडिशनल पेंटोलॉजी प्रोफेसर ने आपको कमेंट करें।
Mr. Raja Fafandar साहब उनको यहाँ पर जो है चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर अनंतनाग जो है मिस्टर एजाज हुसैन डार साहब जो हैं उनको जो है यहाँ पर बुके जो है वो दिया जा रहा है। तो आप बराह रास्त जुड़े रहें हमारे लाइव फीड में नाजरीन, हम आपको जो है पल पल की जो है अपडेट से आपको यहाँ पर जो है जो भी आप पल पल के अपडेट्स हैं वो आपको फराहम करेंगे। तो ये हमारे साथ जो फ्रेम में है मिस्टर एजाज हुसैन डार साहब चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर, और ये आप देख सकते हैं जो जॉइंट डायरेक्टर हैं हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के, और उनके हमरा आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कोऑर्डिनेटर हैं केवी के अनंतनाग के। लुबना बेग को मूवमेंट को पेश करें क्योंकि लुबना बेग का इसमें जो प्रोग्राम है ये होने के बारे में इसका बहुत एक लेडी होने के बावजूद उसने अपना सब वक्त किया है, इस सारी मेहनत की है और अपना बहुत काम नहीं है, इसके लिए हम इसका बहुत महसूस करेंगे। दावत देना चाहूंगी चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर अनंतनाग मिस्टर एजाज हुसैन साहब के वो अपने खैर शुक्रिया, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हूर साहब जॉइंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर, डॉक्टर फारिस साहब, मेरे दीगर कुलीग साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज यस दोनों कशर बैठी आज यह सारी को बेहतरीन अफसर या सर्विस अवेयरनेस कैंपस में बासियों सबासे में पार्टिसिपेशन यम सन यूथ्स एंड यंग लड़के छे कैसे अगर इस आज ब्रो 10 वरी 15 वरी ब्रो नजर त्रावो एग्रीकल्चर या अलाइड सेक्टर्स एग्रीकल्चर का नाम है तन मतलब छे एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशरीज एनिमल हस्बेंड्री शीप हस्बेंड्री सैंसी मनो एग्रीकल्चर अगर इस ब्रोह काले बुशाद अशोस थोमत एग्रीकल्चर सिर्फ उत्ताम के इस गसो स्टोर्स पे तकनो बेल किलो तो बस वेट डिपार्टमेंट सकम लुक तो दपन के अच्छे मिलान बाकी मिलान के मगर यस ट्रांसफॉर्मेशन पतिम कह वरी है सैनिस रियासत मज गई तम सिस नो इनकलाब आव तमिच कामयाबी हम दारमदार तमाम डिपार्टमेंटन यूनिवर्सिटी सारे खुद ज्यादा सैनिस सोन अनएम्प्लॉयड यूथ तमन पे यमन मुंसलिक गसुन एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर्स कुन तो चूंकि इस्लामाबाद रोजन वल ये हालस मज पतम लट ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर अस कोर अक इनिशिएटिव अनंतनागस मज अंडर द डायरेक्शंस ऑफ डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग अस कोर तत नाम मैं भी किसान अस दोप कि एग्रीकल्चर सेक्टर दह खो दह यम सन लकट जवान यम एग्रीकल्चर एक्टिविटीज नश दूर गसान अगर पन्ने वादी पे नजर त्रावो अगर वो कि अस कत्या बिजनेस एवेन्यूज ये मौजूद अस बासान कि अस बुथ सह एग्रीकल्चर सेक्टर योत हॉर्टिकल्चर सेक्टर डेयरी फार्मिंग फिशरीज या बदल क्या अमे अलाव ये बाकी इंडस्ट्री लगाव तिहद खतर रॉ मटीरियल अवेलेबल कह यी जानित यम सान जिठ यम सान रियासत जिठ अख प्रोग्राम दुत डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर्स यथ नाव थोमुत होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम चूंकि तुह सारे हंदिस जहनस मज मगर अख कथ वन बह तथ मज कि तथ मज अख एक्टिविटी यथ दक्ष किसान वन दक्ष किसानस मज सोन मुदा कि सन यूथ्स 10th एंड अबो पास पन रजिस्ट्रेशन कर अत मज ताकि ट्रेनिंग कोर्स का स्किल डेवलपमेंट कोर्स ये स्किल डेवलपमेंट कोर्स डिपार्टमेंट
یمن سۭتۍ کھڑا یتھ سبجیکٹس منٛز یِم پنٕنۍ ٹریننگ کرِہن تتھ منٛز کرہاکھ أسۍ یِم ایڈجسٹ تتھ منٛز کرہاو أسۍ یِمن فنڈنگ تتھ منٛز دِمہاو أسۍ یِمن تِم یوٗنٹس یِم زن یُس اَسہِ سون سُہ ٹریڈیشنل ایگریکلچر اوس یاد کہِ نہ صرف چھُ باغس منٛز گژھُن اتہِ چھُ دوا چھکُن یا چھُ زٔمیٖنس منٛز وسُن اتہِ چھُ دانہِ رُوُن امہِ نیبر یۄس ایگری انٹرپرنرشپ ٲس تتھ منٛز والوکھ أسۍ یِم ایگری بزنسس منٛز چھِ مگر چوٗنٛکہِ نو ڈاوُٹ کہِ بے شک اگر أسۍ أزیُک ڈاٹا تہِ وٕچھو اننت ناگس منٛز چھِ أسۍ وٕنکٮ۪ن تتھ منٛز تہِ 3مِس نمبرس پٮ۪ٹھ مگر زیادن چھنہٕ رجسٹریشن کینٛہہ 591 چھِ تِم سٹوڈنٹ وٕنکٮ۪ن ییٚتہِ یِم زن وٕنکٮ۪ن پریزنٹلی ٹریننگ چھِ نِوان اننت ناگٕکۍ اس لیے میٲنۍ التجا چھِ تۄہہِ ییٚمہِ کیمپُک اکھ فٲیدٕ آسہِ ییٚتہِ کہِ یِم ییٚتہِ اَسہِ چھِ ایج ہُنٛد چھُنہٕ اتھ پرواے کانٛہہ نہ چھُ زیادٕ مُشکل پاس یا کینٛہہ کرُن سمپل چھُ ایپلاے کرُن اتھ منٛز گژھِ یورٕ گژھِ تُہۍ دکش کسانٕچ پورٹل کھولن تتہِ گژھِ پننٮ۪ن بچن رجسٹریشن کرٕنۍ کیازِ ییٚلہِ تِم گریجویٹ تہِ گژھن ییٚلہِ تِمن سکل ڈیولپمنٹ کورس تہِ آسہِ تِہنٛز ڈگری چھِ سکل ڈیولپمنٹ ڈگری تہِ گژھان اگر نہٕ تِم ایگریکلچر سیکٹرس منٛز وسن کینٛہہ مگر تمہِ پتہٕ تہِ چھِ تِمن نوکری خٲطرٕ تتھ منٛز واریاہ بینِفٹس برونٛہہ کُن میلان یِتھے پٲٹھۍ یُس اَسہِ ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام یتھ منٛز ییٖتیاہ اَسہِ پروجیکٹس چھِ تتھ منٛز چھِ سٲنۍ یہِ کوٗشش یِتھ پٲٹھۍ مےٚ ووٚن تۄہہِ کہِ ییٚلہِ أسۍ پننِس روزی روٹی پٮ۪ٹھ یا رۄپیہِ دہ کماونس پٮ۪ٹھ یِوان چھِ اَسہِ چھِ صرف یِوان اکوے سیکٹر بٕتھِ سُہ چھُ ایگریکلچر سیکٹر تمہِ پتہٕ چھُ دُکاندٲری منٛز تہِ چھُ صرف سیمٹ تہٕ ششتُر سُہ چیٖز یُس نہٕ ایگریکلچرس واٹ چھُ تھاوان کینٛہہ باقٕے چھُ سورُے ایگریکلچرس سۭتی بیٚیہِ واٹ پیوان گوٚو یُس نارملی یُس أسۍ پنُن ایگریکلچر چھِ پکناوان سانٮ۪ن دفترن پٮ۪ٹھ گٔژھِو تُہۍ چاہے ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ آفیسر آسہِ چاہے ایگریکلچر ایکسٹینشن آفیسر آسہِ یا فشریٖز آر شیٖپ ہسبنڈری منٛز آسہِ تِم تہِ چھِ واریاہ اَسہِ سکیٖمہٕ ییٚتھس زن نہٕ سانٮ۪ن وٕنہِ زٔمیٖندارن تِمن نِش واژٕ نہٕ وٕنہِ کینٛہہ ییٚلہِ تِمن پتہٕ أسۍ کُنہِ ساتہٕ چھِ ونان تِم چھِ وۄٹھ تُلان کہِ یہِ چھا ییٚتہِ گژھان مثال کے طور پر بہٕ ونہٕ تۄہہِ اَسہِ چھِ PMFE سکیٖم اکھ اتھ منٛز چھِ لال چوکس منٛز اگر تُہۍ بیکری شاپ وٕچھِو تتھ چھِ فنڈنگ کٔرمٕژ ایگریکلچرن بیکری شاپس تہِ چھِ PFME منٛز تِمو فنڈنگ کٔرمٕژ یِتھے پٲٹھۍ یُس تہِ ایگریکلچرس منٛز فوڈ پروسیسنگ یوٗنٹ آسہِ سُہ چاہے آنچار بناونُک یوٗنٹ آسہِ سُہ آرگینک مینوفیکچرنگ یوٗنٹ آسہِ یُس تہِ یوٗنٹ ایگریکلچرس سۭتۍ ڈیٖل کرِ تُہۍ کٔرِو سانٮ۪ن دفترن سۭتۍ کنٹیکٹ کٲنٛسہِ تہِ ایگریکلچرن ہیلتھ سیکٹرن ہٕنٛدِس ڈپارٹمنٹس سۭتۍ سمپل ایپلِکیشنہِ پٮ۪ٹھ یہِ چھُ واریاہ ایزی دفتری طوالت چھنہٕ کینٛہہ چوٗنٛکہِ بہٕ ونہٕ ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرسن کرٕ بہٕ امہِ موٗجوٗب تعریٖفٕے کَرٕ کہِ اَسہِ یُس تہِ وٕنکٮ۪ن پونٛسہٕ خرٕچ چھُ کرُن یا کانٛہہ سکیٖم چھِ سۄ چھِ 101% آن لائن آف لائن میں کوئی بھی چانس نہیں ہے کٲنٛسہِ چھُنہٕ یہِ وار وننس کہ مےٚ کریو رات اپلائی میں توڑ نہٕ کینٛہہ ہوٚمِس توڑ آپ ہر دن شام کو اپنے موبائل پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اگر ایپلیکیشن دِژاے تمیُک سٹیٹس کیٛاہ چھُ بے شک پونٛسہٕ چھُ لِمِٹڈ آسان پونٛسہٕ چھُنہٕ انلِمِٹڈ آسان کینٛہہ اگر کانٛہہ چیٖز یا 40 نفر ایپلائی کرن تِم آسن 3 ہُمن 10 روزِ امہِ پتہٕ سۄ تہِ چھِ میٲنۍ رِکویسٹ کہ یِم تۄہہِ پننٮ۪ن گامن منٛز تِم CSC سینٹر چھِ تِمن پٮ۪ٹھ گژھِ گژھُن ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرامس منٛز گژھِ پنٕنۍ رجسٹریشن کرٕنۍ اتہِ پٮ۪ٹھ تِمن چھُ گروپ اکھ اَسہِ وٹس ایپ گروپ تہِ بنومُت اکھ سیکنڈ پلیز اچھا تِمن چھُ اَسہِ وٹس ایپ گروپ اکھ تہِ بنومُت سارنٕے چھُس بہٕ تِمن سۭتۍ کنٹیکٹ تہِ تِم چھِ مےٚ وٹس ایپ گروپس منٛز تہِ لیکھان کہِ اگر کُنہِ جایہِ تِمن مسلہٕ گژھِ میون نمبر تہِ چھُ تٔتی تٔمِس گژھِ وَنُن CSC وٲلِس دپُس ژٕ لیکھ أتھۍ وٹس ایپس منٛز ژےٚ دِمے أتی جواب کُنہِ تہِ جایہِ یتھ منٛز تِمن جایہِ مُشکلات گژھِ تتھ منٛز تہِ دِمو أسۍ میٲنۍ رِکویسٹ چھِ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ تۄہہِ کہ یِم تۄہہِ گرس منٛز پنٕنۍ بچہِ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ چھِ دکش کسانس منٛز گژھن تِم رجسٹریشن کرٕنۍ تِم ہیٚکن سمپل پننہِ گرِ اگر تُہۍ وٕنکٮ۪ن تہِ کھوٗلِو پننہِ گرِ ہیٚکن تِم شامنس 5 منٹن منٛز رجسٹریشن کٔرِتھ تیٚلی چھُ بنان بٕتھِ چانس ییٚلہِ مےٚ نِش کانٛہہ واتان چھُ
یہ کھانا چیز ھانڈان بہت دپان ژےٚ تلون تمس سہ پی تمہ وز بیٚیہِ شاید گژھان ڈیلے اس لیے یم ات گراؤنڈس مز ریکوائرمنٹس تم گھس کامیاب یہ رجسٹریشن چاہے ساتھیس پہ ہالسٹک ایگریکلچرس مز یا دکش کسانس مز ات مز دیو تھی تعاون انشاءاللہ یہ اس تام اس تہ کرو باقی وسلام شکریہ. جیسا آپ کو بہت شکریہ کہ آپ نے تفصیل ہمارے نوجوانوں کو یہ بات خبر کرائی کہ ایچیومنٹ پروگرام کیا ہے, اس کی کون سی اسکیمس ہے, کون سی کورس جس سے آپ متاثر ہو سکتے ہیں, جس سے آپ کو وہ فائدہ ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک کون سی تقریب جو ہے وہ اس کی نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے. نوجوان تو ان کی جاگیر ہوتی ہے, نوجوان تو ان کی تقریب. تو دونوں چیزوں کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی, تقریبیں بدلنے میں دیر نہیں لگتی اور جاگیر چھننے میں دیر نہیں لگتی. اگر ہمارے نوجوان پڑھے لکھے ہوں گے, معشور ہوں گے, ان کے پاس روزگار ہوگا, ان کے پاس کوئی سکل ہوگا, کوئی عمل ہوگا, کوئی ہنر ہوگا, تو ہمارا جو سماج ہے بڑھ سکتا ہے, ہماری جاگیریں ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں, ہمیں زمین بیچنے کی نوبت نہیں ہے. تو اس لیے اس قوم کا جو مستقبل ہے, تو اس قوم کی تقدیر سنورنا بہترنا یہ تو آتا رہتا ہے, لیکن جو تم ہمیشہ محنتی رہتی ہے, سمجھتی رہتی ہے, وہ میں دعوت دینا چاہوں گی پروگرام پارٹی سے. تو ناظرین آپ براہ راست جڑے رہیں ہمارے لائیو فیڈ میں, اور ہم لوگ آپ کو بالکل براہ راست جو ہے اننت ناگ کے نیو کانفرنس ہال ڈاک بنگلو سے آپ کو بالکل جانکاری فراہم کرا رہے ہیں. یہاں پر ایک اویئرنیس کیمپ ہے جو کیا ہے سوکاسٹ کشمیر نے, اور یہاں پر جو ہے ایپل بلاچ مائنر جو ہے اس کے بارے میں جانکاری فراہم کرائی جا رہی ہے. تو اور اس ضلع کے چیف ہارٹیکلچر افسران, میرے ساتھ ہمارے استاد کے رہے ہیں پروفیسر منصور احمد پریز صاحب, چیف ایگریکلچر افسر اننت ناگ مسٹر اعجاز صاحب, میرے استاد میرے ساتھی شعبہ انٹمالوجی سے سوکاسٹ کشمیر, اور میرے ساتھی ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر. اور سب سے اہم آج کہ جو اہم جو اصلی مہمان خصوصی جو ہمارے ضلع سے آئے ہوئے ہمارے زمیندار حضرات, ہمارے آرچرڈسٹ گروورس, اور ہمارے جو لیڈیز یہاں پہ کچھ ٹری جو ہمارے کھیل کے لیے ہو رہے تھے, آپ تمام کا میں استقبال اور خوش آمدید کرتا ہوں. میں اپنے شعبہ انٹمالوجی ڈویژن کو بھی یہاں پہ اپنے ڈسٹرکٹ میں استقبال اور خوش آمدید کرتا. آج کا یہ جو دن مجھے لگتا ہے بہت ہی اہم ہے اس سلسلے میں کہ ایک ماس اویئرنیس پروگرام ہو رہا ہے, اور میں بہت ہی مشکور اور ممنون ہوں اپنے شعبہ انٹمالوجی کا, جنہوں نے یہ جو ہمارا ضلع میرا ضلع اننت ناگ بھی چنا اس اہم موضوع کے لیے, یعنی مینجمنٹ آف ایپل بلاچ مائنر. چونکہ میں یہاں پہ اس ہاؤس کو بتانا چاہوں گا کہ جیسے مختار صاحب نے پہلے ہی اپنے جو انٹروڈکٹری الفاظ انہوں نے بتائے تھے کہ پہلے یہ شوپین میں آیا تھا, اس کے بعد کلگام سے ہو کے بج بہارا میں ہو کے اب پورے ڈسٹرکٹ میں یہ ایپیڈیمک ہے. اور میں یہ بتانا چاہوں گا ایز ہیڈ کے وی کے اننت ناگ کہ جہاں پہ بھی ہم گئے, جہاں پہ بھی ہم نے پروگرامز کیے, جہاں پہ بھی ہم نے فیلڈ ڈائگنوسٹک وزٹ کیے, جس گاؤں میں بھی کیے ہم نے, تو وہاں پہ ہم نے ایپل یہ جو بلاچ مائنر ہم نے پایا. تو ہم سب جانتے ہیں کہ کس نوعیت کا یہ کیڑا ہے. جیسے انہوں نے بولا ابھی انویزو کا مطلب ہم سب جانتے ہیں کہ انویزو کا مطلب یہی ہے کہ ایک تو جو نان نیٹو ہوتا ہے, جو اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا ہے, اور جو ریپڈلی پھیلتا ہے, اور جو بہت جلدی ابھی بجبہارا میں 1 مہینے پہلے تھا اور دوسرے مہینے پورے اننت ناگ کو اپنے میں لے لیا. تو یہ بہت زیادہ ٹینکر مجھے لگتا ہے. ابھی آج ایکچوئل اصلی ایکسپرٹس آئے ہیں, تو مجھے امید ہے کہ آپ آج پورا اس کے بارے میں آپ یہ جو ہے معلومات حاصل کریں گے. ہم نے اس سے پہلے بھی سر ایڈوائزری دی تھی جو آپ لوگوں نے بنائی تھی, جو دل سے آپ نے بنائی تھی اور اچھی
तरीके से जिस एडवाइजरी ने जहाँ पे भी हमने वो अडॉप्ट की तो काफी वो ये जो कीड़ा है वो हमने कंट्रोल उसमें पाया। तो हमने भी एक नॉट अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया, हमने एक कैंपेन की सूरत में हमने इसको चलाया। मुझे याद है मेरे साथ डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर के लोग मेरे साथ थे, हमने कुछ को राहत यही एडवाइजरी जो इसी शोबे टेक्नोलॉजी जो हमारे स्वास्थ्य ने बनाई थी, हमने एक कैंपेन की सूरत में मुझे लग रहा था कि ये जो कीड़ा है it's going to survive with us, it's going to stay with us for some years। और मुझे ये भी लग रहा था, मुझे ये भी अभी भी लग रहा है कि अगर हम एक जुड़ के, जैसे उन्होंने बोला परवीन जी बोल रहे थे कि अगर हमने सभी जो भी स्टेक होल्डर्स है, चाहे वो जमींदार आजाद है, चाहे डिपार्टमेंट है, यूनिवर्सिटी है, केवीके है, एकजुट न हो जाए और इसके खिलाफ हम जो ये एडवाइजरी है हम अच्छी तरह फॉलो न करेंगे तो ये मुझे लगता है कि ये हमारी पूरी। तो नाजरीन आपको बता दूं कि हम लोग अभी बराह रास्त जो है अनंतनाग के न्यू कॉन्फ्रेंस हॉल डाक बंगलो से आपसे मुखातिब हैं। आप हमारे देख रहे हैं RNA का लाइव फीड और हम लोग जो है यहाँ पर कवरेज दे रहे हैं जो यहाँ पर मास अवेयरनेस कैंपेन जो है एक कैंप जो है ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है सोकास्ट कश्मीर की तरफ से। और इस कैंप का जो मेन मोटिव है, ऑब्जेक्टिव है, वो है एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर, उसके बारे में जो है जानकारी फराहम कराई जा रही है। और आप देख सकते हैं विजुअल्स में हमारे साथ जो अभी बात कर रहे हैं वो है इश्तियाक अहमद खान साहब जो प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर है केवीके अनंतनाग के। और कुछ ही टाइम में बाद जो है जॉइंट डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर जो है वो बात करेंगे। बिल्कुल आप देख सकते हैं फ्रेम में जो है हमारे जॉइंट डायरेक्टर साहब हैं, हॉर्टिकल्चर के जॉइंट डायरेक्टर साहब हमारे फ्रेम में बिल्कुल आपके सामने जो अभी अपनी बात सामने रखेंगे इस एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर के बारे में। और बाकी जो भी ऑफिसर्स हैं हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के वो सभी यहाँ पर आ चुके हैं और एक खासी तादाद जो है लोगों की जो है एप्पल ऑर्चार्ड्स जो है जो भी प्रोग्रेसिव ग्रोवर्स हैं उन्होंने जो है अपनी शिरकत को यकीनी बनाया है। तो नाजरीन मैं चाहूँगा कि आप इस लाइव फीड में जुड़े रहें क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है दी जा रही है एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर के बारे में। और ये एक बहुत बर्निंग इशू है राइट नाउ साउथ कश्मीर में, खासकर जो मेवा बागात हैं उनको बहुत ज़्यादा जो है इस एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर ने तंग किया हुआ है। जो स्पाइडर माइट है या एप्पल ब्लॉच माइनर है उसके बारे में जो जानकारी अभी फराहम कराई जा रही है। और नाजरीन अभी कुछ ही टाइम में हमारे साथ जो है जॉइंट डायरेक्टर जो हॉर्टिकल्चर कश्मीर है वो अभी बात करेंगे। और काफ़ी साइंटिस्ट्स यहाँ पे आए हुए हैं, आप देख सकते हैं फ्रेम में जो कास्ट के साइंटिस्ट्स हैं जो जानकारी फराहम करेंगे हमें एप्पल ब्लॉच माइनर के बारे में। और जो अवेयरनेस कैंप करा रहे हैं वो है डिपार्टमेंट ऑफ एंटोमोलॉजी सोकास्ट कश्मीर। डिपार्टमेंट हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट रियली लाइफ लाइन चीज वातान बागन मज केवीके लिमिटेड तो जमींदार तान वातान आज तो ये एडवाइजरी यह शिश है वातन कि यह क्यों इंशाल्लाह हेकोन काय रटित इंशाल्लाह ये यकीन। मगर अगर तुम यह बूझो तो बे नीयू सीरियस तो ओवरऑल इंटीग्रेटेड अप्रोचस मज लेदर लिफाफ तम अमिच आज इंशाल्लाह दिमो बत दिमो चाय दिमो सोरे के दिमो। मगर यह यकीन कि योर आए नाज़रीन जो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये हैं ये ट्रैप्स जो है इसका भी एक डेमोन्स्ट्रेशन अभी दिया जाएगा। ये जो ट्रैप्स हैं इसके बारे में बताया जाएगा कि आपको कैसे इस्तेमाल करने हैं। अगर आपको इस ब्लॉच माइनर से अपने बागात को बचाना है तो कैसे इन ट्रैप्स को यूज़ करना। बिल्कुल जो साइंटिस्ट्स यहाँ पे आए हुए हैं ये आपको जानकारी फराहम कराएंगे कि इन फर्मेंट ट्रैप्स को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे आप इस कीड़े से है छुटकारा पा सकते हैं। तो आप बने रहे लाइव फीड में। हम कुछ ही टाइम के बाद जो जॉइंट डायरेक्टर कश्मीर हैं वो हमारे साथ रूबरू होंगे, वो हमसे बात करेंगे। सारी जिम्मेदार आए डिपार्टमेंट अफसर्स आए ज्यादा सीरियस कि ये इंशाल्लाह गुड न्यूज टुवर्ड्स द एंड ऑफ द ईयर कि ना अच्छा पूरे एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर इंशाल्लाह पूरा शिकायत वो माला बहुत
तो नाजरीन ये थे हमारे साथ डॉक्टर इश्तियाक अहमद खान साहब जो प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर हैं KVK अनंतनाग के। जैसे कि इश्तियाक साहब ने बोला कि 2-3 सालों तक ये हमारे साथ रहेगा, लेकिन हम इतने कमजोर नहीं है कि हम इस किले को अपने ऊपर मुसलत करें। 2-3 साल को लंबा वक्त है, आपके पास सिर्फ ये साल चंद महीने, तो आपको दिखाना है कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है, क्योंकि वक्त हर एक बंदे का कीमती होता है। सिर्फ जरूरत इस बात की है कि आप लोग एकजुट होकर काम करें, मेहनत करें और सब काम करें। अब मैं दाव देना चाहूंगी जॉइंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर मिस्टर। तो अभी जो जॉइंट डायरेक्टर सर हैं वो ज़हूर साहब जो हैं वो बिल्कुल अपनी बात सामने रखेंगे। नाजरीन मैं चाहूँगा कि आप इस ब्रॉडकास्ट को खुद भी देखें और आगे भी पहुँचाएँ। बराह रास्त हमारे साथ जो हैं बिल्कुल जो जॉइंट डायरेक्टर ज़हूर साहब हैं वो जुड़े हैं, उनकी बात सुनते हैं। चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर साहब, एजाज साहब, SM इरशाद साहब, बाकी दीगर सबका नाम मैं इस वक्त नहीं ले सकता, मुझे मालूम है कि इतना टाइम नहीं है, तो मैं सबको अपनी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट अमिच क्या पोजिशन क्या गो ये अमिक कम नुकसान तो यह कत हेकोन कंट्रोल कर रोजो पे रोजो यह सा यह टिकत। अगर और योर बाकी सवाल तुलक वनस तम सात गई डिविएट तो यम जन साइंटिस्ट श्रीनगर पे आम बेसिकली अमकी माहिर तेल गहद वक्त जाय तो सोन वक्त जाय। वनस पोजिशन दोम 2-3 वरी गई पेस्टस ये जहनपोरा पे गो शुरू, मगर वनस पोजिशन डॉक्टर साहब थान योकन कान अनंतनागस मे मे फिगर्स 345 गाम टोटल 345 मज एफेक्टेड विलेज ये क्योम आव लाभ तम 61 तम मतलब गो 30-40% एफेक्टेड विलेज वनस तो 40% गो वो पेस्ट इंसिडेंट्स में सह गो ज्यादा यूत गोस ये कि 4-5% बोन बोन थ्रेश होल्ड लेवल, मगर 50% विलेज एफेक्ट गो यह बड़ सीरियसली नुन अमन 50% मज 30 गाम तम यह इन्फेक्शन या इन्फेस्टेशन सह 50% एबव 50% एबव। अगर कनाल 100 कुछ जाए 500 कनाल एफेक्ट, यानी बाग 10 अगर 5 एफेक्टेड 50% एबव 50 ते 60 ते 70 कुछ जाए 100% तो 50 विलेज तम यम कम वो 50% कम 10% 20% तो सह गो ज्यादा। तो यम पतमन वहरन मज वुचान अमिक गो वरी लोग सिर्फ डायग्नोज कर क्या पे ये सात यूनिवर्सिटी डायग्नोज कोर मतलब खुश कस अमे सब काबिल अफराद खास कर एंटोमोलॉजी मज अम ब्रोह काबिल अफराद तक सात स्प्रे शेड्यूल वुचान बस मतलब बह रोदस ज्यादा पानस मैं नुस्खे दिवान ज्यादा उम्र ये पे बह हार्टिकल्चरस मज लोगस ये बह स्प्रे शेड्यूल आना सकास्टुक तो पे हिमाचल आना पे उत्तराखंड आना। तो यूँ सोन स्प्रे शेड्यूल मतलब इंटीग्रेटेड यानी बड़ सोचित समझित बना पे हिमाचल वाल पृछा तुम क्या कंट्रोल कर क्या तम सात एंटोमोलॉजी डिपार्टमेंट मतलब कुछ जाए दुनिया मज कंपेटिबिलिटी नान जी तेल अत रलो तुम माइक्लोबिटनल किसी जगह दुनिया में नहीं था सिवाय सिकास देता था, ये HMO अत लगाओ तुम बिटाटेनल किसी जगह नहीं होता था एक्सेप्ट सुकास्ट में। पत चलो हम कंपेटिबिलिटी करमो पे खत्म तथ मज क्या वजूहत हेको हम कंपेल कर, मगर ये जन इनिशिएटिव तुल खास कर एंटोमोलॉजी डिपार्टमेंटन पतमन 10 वन मज शायद ये बासान हिंदुस्तान मज बाकी यूनिवर्सिटी तूत बोल्ड स्टेप्स निमित। तो वनस तम परस पे इंसेक्ट्स पेस्टस गई जाहिर बारामूला मज CHO तक गो लीफ यह क्या फ्रूट बोरर जाहिर एकदम आय बरकत साहब आ बाकी टीम आय तत वाटर कॉलेज साइंटिस्ट आय तो वारिया संदस तय अवेयरनेस इतन कोर गाम गाम गई फ्रूट पे बन कन पाने दोब सुन दबन मज दरित सह फ्रूट तो गई वारिया हदस तय सह कंट्रोल करनस मज 100% कंट्रोल गो ना मगर कंट्रोल गो न तो खुदा न खास्ता हंदिस मेवस लगे बैन नबर गसनस अत लगान यह ना आउट ऑफ स्टेट लगे तक बैन अगर जन सह पेस्ट नमोदार गया अगर सह कंट्रोल कर। इथे कन गो लीफ माइनर 2-3 ट्रेंड पतमन 2-3 वन वुचान सह ट्रेंड जाहिर गई सह गो ये गामस एक वरी लगान तथ गामस बेक वरी लगान कि या बेक वरी कम कर डैमेज तथ वजह तथ वजह लूकन पाए वरी लगान सिर्फ यह समझनस अत क्या कर
تکیازِ جنرلی چھُنہٕ زمیٖندار برونٛٹھٕے کاشس گژھان کینٛہہ تحصیل ڈیمیج پتہٕ پھہلان چھِ بیٚکِس نزدیٖک کِس گامس مگر اتھ گامس چھِ کران کم ڈیمیج اتھ گامس چھُنہٕ امہِ موٗجوٗب کم کران تتھ کیٛاہ گٔے ریزسٹنس کا پٲدٕ اتھ گامس چھِ امہِ موٗجوٗب کران یہِ ڈیمیج کم سونٛتہٕ کَنہِ کُس دوا چھُم چھکُن تیٖل برونٛہہ کُس دوا چھُم چھکُن تہٕ تمہِ پتہٕ کیٛاہ کنٹرول چھُ مےٚ کرُن تتھ چھُ نیچرلی کنٹرول گژھان مگر یُس زن نزدیٖک گام چھُ یس نہٕ وُنہِ یہِ اٹیچ گوٚو تتھ چھُ گژھان نۄقصان تہٕ تتھ چھُ پتہٕ بیٛاکھ ؤری لگان انسان بہتر گوٚو زِ أسۍ تھاوو برونٛٹھٕے امیُک انداز زِ ییٚلہِ کانٛہہ ہوٚمۍ گام ون یہِ ہسا یہِ کنٹرول کوٚر یِتھٕے کٔنۍ کرو أسۍ تہِ اتھ منٛز چھُنہٕ تۄہہِ ایکسٹرا خرچہٕ کینٛہہ دیُن مےٚ باسیٚو پننہِ حساب یِم روزن مےٚ سۭتۍ مُتفِق یِم زن أسۍ مطلب انسیکٹسایڈٕز چھکٲنی ٲسۍ جنرلی ٲسۍ 2-3 ٲسۍ چھکان مطلب یۄس کلوروپایرِفاس قۄربان یتھ تُہۍ ونان چھُ بیٚیہِ چھِ چھکان کوینلفاس بیٚیہِ چھِ چھکان یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ ونان روگر ڈایمیتھویٹ یِمے 2-3 دوا ٲسۍ أسۍ جنرلی چھکان پننٮ۪ن باغن منٛز ییٚمہِ ساتہٕ مٲہر ٲسۍ آسان یا سنجو سکیل اوس آسان یا بیٚیہِ کانٛہہ یُس زن انسیکٹ پرابلم ٲس آسان تہٕ میانہِ حساب مےٚ چھُ باسان یِمو ترٛیو بدل چھِ اَسہِ بدل 3 چھکٕنۍ کیٛازِ تِم کرن اتھ تہِ کنٹرول یتھ تہِ کنٹرول کیٛازِ تی چھا تِم کرن ہُمن تہِ کرن تِم کرن مٲہرس تہِ کنٹرول تِم کرن سنجو سکیلس تہِ کنٹرول تِم کرن ایوڈس تہِ کنٹرول سۭتۍ سۭتۍ کرن یتھ تہِ کنٹرول یعنی نٔے دوا چھُنہٕ تۄہہِ چھکان کینٛہہ تۄہہِ چھُو کرُن دوا چینج حالانکہِ تِم دوا چھِنہٕ وُنہِ شڈوٗلس منٛز کینٛہہ مگر یِمن علاقن خٲطرٕ ییٚتہِ زن یِم افیکٹڈ علاقہٕ چھِ تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ یونیورسٹی خصوٗصی دیُتمُت اجازت تہٕ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ تہِ چھِ دِوان اجازت تہٕ چوٗنٛکہِ چیف ایگریکلچر آفیسر انفورسمنٹ ونگ چھِ یِمن یِم تہِ اَننہٕ سٹیج یِمن دُکاندارن کینٛہہ خاص کر یُس زن ایڈوایزری آسہِ تِکیازِ سُہ چھُنہٕ بیسِکلی آسان ہوٚتہِ وۄنۍ پاس گوٚمُت کینٛہہ مگر یہِ چھِ سٲنۍ مجبوٗری ایڈوایزری آے یونیورسٹی اَسہِ چھِ پیٚوان سارے کِتاب پتہٕ بنٛد کرنہِ گۄڈٕ چھِ اَسہِ یِہٕنٛزٕے کِتاب پیٚوان بوزُن اگر نہٕ أسۍ یِہٕنٛز کِتاب بوزو تہٕ اَسہِ گژھِ سُہ نۄقصان یُس زن أسۍ پتہٕ ہُم قانوٗن وانوٗن چھِ تیٚلہِ پیٚوان أکسٕے اَندس کُن تھاوُن تہٕ سُہ کوٚر اَسہِ ڈایریکٹر ایگریکلچر سۭتۍ تہِ واریاہ پھِرِ رِکویسٹ زِ یُس زن یِم دُکاندار یِمن دِیِو یِم دوا کٕننہٕ یِم زن ایڈوایزری منٛز آمٕتۍ چھِ باقٕے مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ چھُ تیوٗت مُشکِل اَسہِ یہِ حظ یہِ کنٹرول کرُن اتھ منٛز یُس زن اتھواس روٗد ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹُک تہٕ یونیورسٹی ہُنٛد یہِ چھُ بڑٕ ضروٗری تِکیازِ یونیورسٹی ہیٚکہِ نہٕ پرٛٮ۪تھ جایہِ وٲتِتھ کینٛہہ کے وی کے ہیٚکہِ نہٕ پرٛٮ۪تھ جایہِ یِمن چھُنہٕ سٹاف آسان کینٛہہ اَسہِ چھِ آسان جی سی او آسہِ ٹیکنیشن 4 آسہِ گاڈنرٕے آسہِ مگر کُنہِ نتہٕ کُنہِ گامس چھِ آسان کٲنٛسہِ نتہٕ کٲنٛسہِ ہارٹیکلچر وٲلِس چھِ یِمن سۭتۍ یا کنٹیکٹ نمبر یا پٔرسنل کنٹیکٹس آسان تہٕ اَسہِ چھُ ٹرین کرُن بیسِکلی گۄڈٕ یِہوے پننُے ٹیکنیشن پنُن ایچ ڈی او پنُن ٹیکنیشن 4 ٹیکنیشن 2 یِم زن گامس منٛز چھِ آسان یا سانہِ نرسری منٛز چھِ آسان ییٚلہِ تتھ آسہِ پاے سُے ہیٚکہِ پتہٕ أمِس زٔمیٖندارس ؤنِتھ تہٕ تتھ سۭتۍ چھُو تۄہہِ کنٹیکٹ تھاوُن تہٕ اتھ منٛز یُس زن لبنا کا بڑا اور مےٚ وُچھ پانہٕ تہِ راتھ تہِ اوس أمِس کیٛاہ امہِ برونٛہہ حالانکہِ ہماری طرف سے کوئی ڈائریکشن نہیں تھی اس نے اپنی جیب سے خرچ کیا کہ ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ نفرن 10 آیہِ چایہِ کپ تہِ چانٲیی رۄپیہِ 1000 تہِ لگی تتہِ ہماری طرح حالانکہِ مےٚ اوس أمِس ووٚنمُت اگر آپ کی بل ہے کوئی تو پیش کرو اس نے بل بھی نہیں دی مگر اس کا مطلب شی از پٹنگ اپ دا ایفورٹس تو اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے ایک بار اس کو چانس ہمیں ضرور کرنا چاہیے ایک لیڈی ہو کر اس نے کافی کام کیا تو مےٚ چھُ باسان یتھ زونس منٛز چھُ یہِ حالانکہِ تتہِ اوس ساروی کھۄتہٕ زیادٕ افیکٹ مگر مےٚ چھُ باسان یُس زن کمنگ سیٖزن آسہِ سُہ آسہِ مےٚ باسان 100% کنٹرول یِم زن یِم ایفورٹس کٔرۍ اگر زن لوٗکھ أمۍ سُنٛد مانن تہٕ سون مانن تیٚلہِ آسہِ نہٕ مےٚ باسان تتھ علاقس منٛز یا تِمن گامن منٛز گوٚژھ نہٕ اَسہِ یہِ ہسا یہِ لیٖف ماینر یُن کینٛہہ تہٕ یِم چھِ کینٛہہ مچہِ مچہِ چیٖز مےٚ باسان یِم زن أسۍ سورُے کینٛہہ ہٮ۪کو نہٕ ؤنکیٚنس ؤنِتھ کینٛہہ تہٕ اَسہِ یِم زن یِم کینٛہہ چیٖز یِم زن بہٕ چھُس یہِ زیرِ گُزار یژھان یہِ واریاہ صٲبس تھاوُن زِ یُس زن یہِ سپرے شڈوٗل چھُ مہربٲنی کٔرِتھ وایس چانسلر صٲب تُلِتھ زِ تُہۍ کٔرِو 1-2 یِم زن انسیکٹسایڈٕس چھِ اگر تُہۍ کُنہِ حسابس منٛز ہیٚکِو کنٹرول یِم کٔرِتھ انٹرڈیوٗس تتھ منٛز تِکیازِ یۄہس باسیٚو اَسہِ اوس یِمنٕے 2-3 گۄڈٕ گوٚو یہِ ہسا یہِ شُپینس منٛز پتہٕ گوٚو اننت ناگس منٛز پتہٕ گوٚو کۄلگٲمِس منٛز مگر یۄہس یِم زن فون آیہِ اَسہِ کم چھِ تور مطلب بارہمولاہس منٛز آو نِہال پورہ پٮ۪ٹھ تہِ آو فون یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان بیٚکہِ پٹنہٕ سایڈٕ تہِ آو فون نہ حظ ییٚتہِ حظ چھُ لیٖف ماینر پتہٕ وُچھ اَسہِ کمٕے اوس 2% 3% مگر اوس تہٕ بٹنس چھنہٕ اتھ لگان یِتھٕے کٔنۍ بنڈپورِ پٮ۪ٹھ تہِ آو حٲجنہٕ سایڈٕ حظ چھُ ہُتھ باغس یتھ باغس کیٛازِ وٹس پٮ۪ٹھ چھِ میسیجز یِوان أسۍ چھِ کنٹیکٹ یِمن سۭتۍ آسان کم چھِ 1% 2% تہٕ وُنہِ چھِ اَسہِ نارتھ کشمیٖر اوس اَسہِ وُنہِ یَلہٕ تہٕ اِنشاء اللہ اگر أسۍ اقدام کرو سُہ تہِ گوٚژھ روزُن اَسہِ یَلہٕ تور گوٚژھ نہٕ یہِ پھٲلُن کینٛہہ تَمہِ موٗجوٗب پیٚیہِ یِم زن اقدامات اَسہِ پٮ۪ن کرٕنۍ تِم کوٚر تہٕ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ اقدامات یُس زن اَسہِ کوٚر ہارٹیکلچر سُہ کوٚر اَسہِ کٔر یہِ ہسا یہِ ذہن پورہ نرسری کٔر اَسہِ ٹوٹل بنٛد ہم نے وہاں سے سیل وہاں سے گرافٹ ووڈ وہاں سے روٹ اسٹاک دینا سارا بند کیا تب تک ٹل اٹ از ڈکلیئرڈ سیل تِکیازِ یُس زن مین سورس اوس بیسکلی تتہِ پٮ۪ٹھ اَسہِ گوٚو تَمہِ سۭتۍ گژھِ اَسہِ نۄقصان ریونیو یی کم مگر باقٕے علاقہٕ بچہِ تہٕ باقٕے یِم زن اَسہِ نرسریٖز آسہٕ 50-60 نرسری تتہِ گوٚو نہٕ اَسہِ کُنہِ جایہِ تیُتھ مطلب زِ یِمن منٛز کیٛاہ اوس یہِ ہسا یہِ لیٖف ماینر کیٛاہ آو یِمن منٛز لبنہٕ اِوٕن 1-2% تہِ نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ اس لیے چھِ تِم باقٕے نرسری چھِ اَسہِ سیف
تو ساتھ ساتھ یُس زن اَسہِ کورنٹاین مٹیریل یُس زن اَسہِ ییٚتہِ چھُ واریاہ یِم زن دپان ہے تُہۍ حظ أنِو نیبرٕ کُلۍ اَسہِ چھُنہٕ دِوان کینٛہہ مگر یہِ اَسہِ چھُ پیٚوان وٕچھُن تہِ چھُنہٕ یِمن آسان پاے کہِ یِم زن کُلۍ أنِکھ تَتہِ تہِ یِم زن سٲنۍ ٹیٖم گٔے تِمو ووٚن اَتہِ حظ چھِ 2%, زیادٕ اوس نہٕ کینٛہہ مگر 2% تہِ یہ 2% کُل وتھِ ییٚتہِ یہِ گژھِ میٲنِس گامس منٛز یہِ گژھِ بارہمولہ یہ گژھِ کپواڑہ یہ گژھِ بانڈی پورہ 2% تو کار بنہِ 20% تو کار بنہِ 60% تَتھ لگہِ نہٕ تٲر کینٛہہ اس لیے توے نیو اَسہِ انٹرمالجی ڈپارٹمنٹ گۄڈٕ کانفیڈنس منٛز اَسہِ ہٲے تِم باغ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ تِم تُہنٛدِ کُلۍ کڑٕنۍ چھِ پتہٕ چھُ تۄہہِ دِنۍ یِمو دِژ کینٛہہ ایڈوایزری دوٚپُکھ نہ حظ کُلۍ بٲگرٲیزیو نہٕ تیٖتِس کالس کینٛہہ ییٖتِس کالس اکھ گۄڈٕ سورُے پان اتھ وسہِ پتہٕ چھٔکِوس یہِ دوا پٮ۪ٹھٕ پتہٕ ییٚلہِ کٔڑِو دوٚپُکھ موٗلن چھٔکزیوس یہِ دوا ٹھیٖک چھِ حظ اَدٕ ہسا دیٖزیو تُہۍ لوٗکن توے لگان چھِ اتھ تھوڑا دیری تتھ منٛز چھُ تۄہہِ تہِ صبر برداشت کرُن تیٖتِس کالس تحمل کرُن اعتواز دیُن اگر أسۍ ٹک ٹک کرو باغ روزن أتی تہٕ بٮ۪مٲرۍ آسہِ پھٔہلیمٕژ سٲرسٕے تہٕ وٕنکیٚنس چھُ ییٚتہِ اننت ناگس منٛز تہٕ یہِ ہسا پُلوٲمِس منٛز یِمن چھُ باسان زِ پرٛٲنۍ کُلۍ ژٹوکھ أسۍ پتہٕ لاگو ہاے ڈینسٹی اتھ لگہِ نہٕ یہِ بٮ۪مٲرۍ کینٛہہ یِتھ کٔنۍ ہُتھ لٔج تِتھٕے کٔنۍ لگہِ اتھ تہِ یہِ چھُ ژوٗنٛٹھِس ہُتھ تہِ تہٕ یتھ تہِ یہِ چھُ تۄہہِ پانسٕے باسان زِ نہ یتھ لگہِ نہٕ کینٛہہ تہٕ اسلیے چھُ کیوٚم اَسہِ گۄڈٕ کنٹرول کرُن تمہِ پتہٕ تُہۍ ہاے ڈینسٹی لگٲیتو یا بیٚیہِ کانٛہہ لگٲیتو تتھ چھُ پتہٕ تمہِ پتہٕ وار تہٕ انشاء اللہ یِم تہِ زن تُہۍ اقدامات کٔرِو کاپریشن ہٲیِو ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ سۭتۍ پنٕنۍ ڈاکٹری کٔرزیٚو نہٕ کینٛہہ أمۍ سُنٛد دُکاندار سُنٛد گژھِ نہٕ بوزُن کینٛہہ سُہ چھُنہٕ امیُک ایٚکسپٲرٹ آسان کینٛہہ أکۍ سُنٛد بیٚکہِ سُنٛد گژھِ نہٕ بوزُن یُس زن اتھ منٛز ایٚکسپٲرٹ آسہِ تٔمۍ سُنٛدے گژھِ بوزُن چاہے KVK وول چھُ یا یونیورسٹی وول چھُ یا ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ چھُ سُہ ٲسۍ تن لۄکٹُے مُلٲزِم یِتھ کٔنۍ أسۍ ہسپتالس منٛز چھِ گژھان اگر تتہِ کمپاوڈرے تہِ آسہِ ڈاکٹر آسہِ نہٕ سُہ تہِ چھُ توتہِ تھوڑا مشورٕ دِوان سُہ چھُ دپان ژےٚ حظ چھُ یتھ دود پھلٲنۍ ڈاکٹر حظ چھُ امیُک ٹھیٖک یا تس تہِ چھُ تھوڑا بہت آسان پاے اسلیے یُس اتھ سۭتۍ مُنسلک اتھ کارس سۭتۍ آسہِ تٔمِس گژھِ پرژھُن سُہ دِیہِ تۄہہِ صحیح مشورٕ زِ کِتھ کٔنۍ ہیٚکون أسۍ کنٹرول کٔرِتھ تہٕ بہٕ نِمہٕ نہٕ زیادٕ تہٕ ٹایم کینٛہہ بہٕ چھُس شُکر گُزار منظوٗر صٲبُن تہِ پوٗرٕ انٹرمالجی ڈِوجنُک تہِ یِم ایفٲرٹٕس یِم کران چھِ تہٕ انشاء اللہ تعالیٰ یہِ ہیٚکون أسۍ یہِ کنٹرول کٔرِتھ باقٕے وسلام تھینک یوٗ ویری مچ تو ناظرین یہ جوائنٹ ڈائریکٹر جو تھے ہمارے ساتھ ظہور صاحب وہ بات کر رہے تھے لیپ مائنر کے بارے میں آپ جڑے رہے ہمارے لائیو براڈ کاسٹ میں ان کی کوششوں میں کاوشوں کو سراہا ہے کیونکہ انہوں نے بہت محنت سے دن رات محنت کر کے انہوں نے وہ ایڈوائزری ترتیب دی ہے جس پر عمل کرنے کے لیے ہم اپنے باغبان مالک سے گزارش کریں اب میں پھر سے دعوت دینا چاہوں گی ضرور صاحب جو کچھ باغبان والوں نے فرم ٹریپس ڈسٹریبیوٹ تو یہاں پر جو ہے فرمن ٹریپس جو ہیں وہ وانی سلنا غلام رسول پانی تو بڑھیا ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں جو فرمن ٹریپس ہیں اس بیماری کو بچانے کے لیے لیپ مائنر سے بچنے کے لیے جو فرمن ٹریپس ہیں وہ یہاں پر جو ہیں بینیفیشریز میں جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جا رہے ہیں فرمن ٹریپس تو آپ فریم میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو بالکل ہیں جوائنٹ ڈائریکٹر ہارٹیکلچر ظہور صاحب ہیں فریم میں اور ان کے ہمراہ ہیں ڈپارٹمنٹ آف انٹرمالوجی کے جو HOD ہیں ڈاکٹر منظور احمد پرے صاحب ہیں تو جو فرمن ٹریپس ہیں جو بینیفیشریز میں یہاں پر جو بانٹے جا رہے ہیں تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں جو یہ فرمن ٹریپس ہے اس سے آپ اپنے باغات کو جس لیف مائنر بلوچ مائنر سے بچا سکتے ہیں تو بالکل اور ابھی آپ کو ڈیمانسٹریشن بھی بتایا جائے گا کہ ان فرمن ٹریپس کو آپ کیسے یوز کریں گے تو ناظرین جو یہ پروگرام میں ہے آگاہی دی جا رہی ہے لیف بلوچ مائنر کے بارے میں جو اسپائڈر مائٹ ہے اسپائڈر مائٹ ہے یا جو ایپل بلاچ لیف مائنر ہے اس کے بارے میں جانکاری فراہم کرائی جا رہی ہے اور یہاں پر جو بینیفیشریز میں جو ہے یہ فرمن ٹریپس جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جا رہے ہیں اور آگے جو سائنٹسٹس ہیں وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ ان ٹریپس کا کیسے استعمال کر سکتے ہیں اور کیسے اپنے باغات کو اس بلاچ مائنر سے بچا سکتے ہیں.
हुजूर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं दावत देना चाहूंगी प्रोफेसर शाहिदपुर साहिबा को कि वो अपना इख्तितामी खुतबा पेश करें। यानी वो हमें तमाम मौजूदा को शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम मेहमान जॉइंट के साथ तो नाज़रीन बता दूं आपको कि जो अनंतनाग के अंदर अभी जो है ये लीफ ब्लॉच माइनर जो है एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर के बारे में जानकारी फराहम करा रहे थे। यहाँ पर सोकास्ट के कुछ साइंटिस्ट थे और हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के जो आला अफसरान हैं वो सभी इस प्रोग्राम का हिस्सा थे। अभी आप सुन रहे थे कि जो जॉइंट डायरेक्टर जो है कश्मीर हॉर्टिकल्चर ज़ोहर साहब वो आपको इस ब्लोच माइनर के बारे में जो है जानकारी फराहम करा रहे थे। तो नाज़रीन आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है बेनिफिशरीज में जो फेरोमोन ट्रैप्स हैं उनको भी यहाँ पर जो है वागुजार किया गया और अभी जो जानकारी फराहम कराई जाएगी कि ये फेरोमोन ट्रैप्स को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उन सब की बहुत बहुत शुक्रिया जो यहाँ पे ये नॉलेज बनते आए हमारे साथ बहुत बहुत शुक्रिया। और जो मैं ये हमारे खास मेहमान जो हमारे तो नाजरीन यहाँ पर जो है जानकारी फराहम कराई जा रही थी एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर के बारे में। तो आप जुड़े रहें लाइव फीड में, हम लोग जो भी और अपडेट्स होंगे वो आपको फराहम कराएंगे। फिलहाल के लिए आपसे जो है रुखसत लेने का टाइम आ गया है, तो हम लोग अभी जो है अपना ब्रॉडकास्ट जो है यहाँ पर रोक रहे हैं। तो सेशन 2 में हम लोग फिर से एक बार आपके साथ जुड़ेंगे और आपको जो भी यहाँ पर मालूमात जो फराहम कराई जाएंगी वो कोशिश करेंगे अपने चैनल के लाइव फीड से आप तक पहुँचाने की। तो नाजरीन जो लोग लेट जुड़े हैं उनके लिए मैं एक बार फिर से बता दूं कि जो एप्पल ब्लॉच लीफ माइनर है ये एक डिजीज़ है जो हमारे ऑर्चार्ड्स को लगती है और इसी बीमारी के बारे में जो है एक अवेयरनेस कैंप जो है सोकास्ट कश्मीर के एंटोमोलॉजी डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। बिल्कुल हम लोग आपसे करेंगे और आपको फिर से तो फिलहाल के लिए हम लोग अपने ब्रॉडकास्ट को रोक रहे हैं। आप देख रहे हैं RNA, मैं आपका होस्ट वसीम कादरी अनंतनाग से।